अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन के आगाज में इस अहम खबर से आपको आगाह करें। मोटरवे पर खातून से ज्यादती में मुलविस दूसरे मुलजिम की शनाख्त हो गई है। मुलजिम का नाम वकार है। मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी हासिल कर लिया गया है। आपको इस आम खबर से अपडेट करें। आपको बताएं कि मोटरवे पर खातून से ज्यादती में मुलविस दूसरे मुलजिम की शनाख्त हो गई है। मुलजिम का नाम वकार है। मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी मौजूद है। बिल्कुल, इससे पहले मरकजी मुलजिम का DNA भी मैच कर गया था। मुलजिम आबिद भावल नगर का रिहायशी है। गिरफ्तारी के लिए उसके छापे मारे जा रहे हैं। और अब ये बड़ी अहम खबर आई है कि मोटरवे पर खातून से ज्यादती में मुलविस दूसरे मुलजिम की भी शनाख्त हो गई है। मुलजिम का नाम वकार बताया जाता है और मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी मौजूद है। तो दो अफराद ने ज्यादती की खातून के साथ, और अब इन दोनों के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट ये सामने आई है कि एक मरकजी मुलजिम जिसका DNA मैच कर गया था, उसका नाम आबिद है, वो भावल नगर का रिहायशी है। उसकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। जबकि एक और मुलजिम जो दूसरा मुलजिम था इस वाक़े में मुलविस, उसकी भी शनाख्त हो गई है। उसका नाम वकार बताया जाता है और ये भी बताया जाता है कि मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी मौजूद है। तो अब देखना यह है कि इनकी गिरफ्तारी कितनी देर में अमल में लाई जाती है। तो यकीनन ये बड़ी खुशाइन खबर है कि दोनों जो इस अफसोसनाक सानह में मुलविस अफराद थे, जिनकी वजह से ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उन लोगों की शनाख्त हो गई है। अब उनको गिरफ्तार करना बाकी है। दो मरकज़ी मुलजिम हैं, एक का नाम आबिद बताया जाता है और एक का नाम वकार बताया जाता है। अब दोनों को गिरफ्तार करना है। लेकिन ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है इस केस के अंदर के एक मरकज़ी मुलजिम जिसका नाम आबिद बताया जाता है, उसका बाकायदा DNA मैच कर गया है और उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापे भी मार रही है। उसका भी क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद है। और जो अब दूसरा शख्स है जिसकी शनाख्त हुई है, वकार के नाम से शनाख्त हुई है, इसका भी माजी का क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद है। बिल्कुल, इस केस के अंदर ये अहम डेवलपमेंट सामने आई है। आपको बताएं कि मोटरवे पर खातून से ज्यादती में मुलविस दूसरे मुलजिम की शनाख्त हो गई है। इस मुलजिम का नाम वकार है और इस मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी मौजूद है। और जैसे कि फवाद आप कह रहे थे कि इससे पहले जो आबिद है उसकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, उसका DNA भी मैच कर लिया गया है और कहा जा रहा है कि उसको जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। इसके हवाले से उसके गांव के लोगों से बातचीत की गई है। उसकी जो पास्ट हिस्ट्री थी वो भी निकाली गई है और आबिद के बारे में यही पता चल चुका है कि इससे पहले भी उस पर मुकदमात दर्ज थे, लेकिन नाकिस तफ्तीश के बायस वो आज तक बाहर है। मजीद तफसीलात जानते हैं जहांगीर खान से। जहांगीर खान, अपडेट कीजिए। इस दूसरे मुलजिम के हवाले से भी शनाख्त हो गई है। वकार इसका नाम है और इसका भी क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद है। जी बिल्कुल, इस मुलजिम का भी क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद है और मोटरवे ज्यादती केस में ये दूसरा मुलजिम है जिसकी शनाख्त जाहिर कर दी गई है। वकारुल हसन का इसका नाम है और बताया जा रहा है कि ये किला सत्तार शाह का रिहायशी है। इससे वारदात में भी ये बराबर का शरीक है। दोनों के साबिक़ा रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिमान है। तो ये आबिद जो कि मरकजी मुलजिम है उसका साथी है ये, और पंजाब के मुख्तलिफ अज़ला में ये वारदातों में मुलविस रहे हैं। क्रिमिनल रिकॉर्ड इनका मौजूद है और इस पर जो है पुलिस की भी तफ्तीश जो है बिल्कुल हतमी मराहल में है, क्योंकि दोनों मुलजिमान की शनाख्त जाहिर कर दी गई है और दोनों इस वारदात में मुलविस और खातून को मोटरवे पर इन्होंने जाति का निशाना बनाया था। और अभी पुलिस का ये कहना है कि कुछ देर बाद जो है इनके बारे में मजीद हक़ायक़ जो है वो वाज़े कर दिए जाएंगे। ठीक है। अच्छा जहांगीर खान, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि कुछ देर बाद मजीद हक़ायक़ जो है वो वाज़े कर दिए जाएंगे, तो इसकी गिरफ्तारी के लिए भी छापे मारे जा रहे हैं। इसकी अब शनाख्त हो गई है, इसके हवाले से भी अब तहकीकात का दायरा कार बढ़ा दिया गया है। जहाँ तक गिरफ्तारी की बात है तो इसके बारे में जो है अभी हतमी तौर पर डिक्लेयर नहीं किया गया कि इनको गिरफ्तार किया जा चुका है या कि इनकी गिरफ्तारी को अभी तक पोशीदा रखा गया है। दोनों मुलजिमान जो हैं इनके DNA सैंपल्स भी मैच कर लिए गए हैं। तफ्तीश जो है, जो DNA बेस्ड तफ्तीश थी इस केस की, वो मुकम्मल कर ली गई है। तमाम शवाहिद जो इकट्ठे किए गए थे उनकी बेस पे, सपोर्टिंग एविडेंसेस वहाँ से लिए गए थे, उनकी बेस पे होने वाली तहकीकात को मुकम्मल करके हतमी तौर पर इनको जो है वो मुलजिम डिक्लेयर किया गया है। क्योंकि उससे पहले जितने भी अफराद को सामने तफ्तीश किया गया था वो सब के सब सस्पेक्ट कंसिडर होते थे। अब क्योंकि तफ्तीश मुकम्मल है, DNA सैंपलिंग उसकी मैचिंग कर ली गई है, तो अब इनको हतमी तौर पर मुलजिम डिक्लेयर किया जा चुका है। गिरफ्तारी के हवाले से अब जो है वो कुछ देर बाद वज़ीर कानून जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, जिसमें ये वाज़ेह होगा कि गिरफ्तारी जाहिर की जा रही है या अभी भी नहीं। जी बहुत शुक्रिया आपका। आप नज़र रखिएगा। जहांगीर खान आपसे अपडेट इस बारे में लेते रहेंगे। और इससे पहले लाहौर सियालकोट मोटरवे ज्यादती केस में पहला ब्रेक थ्रू सामने आया। सफाक दरिंदे की शनाख्त हो गई। मुलजिम का DNA 3 मकामात से हासिल किए गए नमूनों से मैच कर गया। मुलजिम आबिद भावल नगर का रिहायशी है जो माँ बेटी से ज्यादती के जुर्म में सजा काट चुका है। मुलजिम की तस्वीर और क्रिमिनल रिकॉर्ड समा ने हासिल कर लिया है। तफसीलात जानिए नईम अशरफ भट्ट की इस रिपोर्ट में।
मोटर वे ज्यादती केस में बड़ा ब्रेक थ्रू। खातून को ज्यादती का निशाना बनाने वाले दरिंदे की शिनाख्त हो गई। मुल्ज़िम की तस्वीर और तफसील समा ने हासिल कर ली। फ्रांसिक टीमों को जाए वकुआ पर 3 मकामात से एक ही शख्स का DNA मिला। गाड़ी के टूटे हुए शीशे और खातून के लिबास पर 2 जगह से नमूने लिए गए। करीबी इलाके में रैंडम सैंपलिंग भी की गई, लेकिन कामयाबी ना मिली। पंजाब फोरेंसिक एजेंसी के हुक्काम ने DNA के नमूनों को पुराने रिकॉर्ड में चेक किया तो 2013 के रिकॉर्ड में एक मुजरम से DNA मैच कर गया। ये मुजरम बहावल नगर का रिहायशी आबिद है, जिसने फोर्ट अब्बास से माँ बेटी को ज्यादती का निशाना बनाया था और इसी जुर्म में सजा भी काट चुका है। शहबाज गिल ने अपने ट्वीट में समा की खबर की तस्दीक कर दी। इम्कान है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे मरकजी मुल्ज़िम तक पहुंच चुके हैं, लेकिन इसकी बाकायदा तस्दीक और ऐलान हुकूमत की जानिब से किया जाएगा। निमश भट्ट, समा, लाहौर। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर आला पंजाब से टेलीफोनिक रब्ता किया है। उस्मान बुज़ार ने वज़ीर आज़म को अब तक की पेशरफ़ से आगाह किया है। तर्जुमान वज़ीर आज़म हाउस का कहना है कि वज़ीर आज़म के अहम हुकूमती अरकान से राब्ते जारी हैं। मज़ीद जान लेते हैं, नुमाइंदा खुसूसी अब्बास शब्बीर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अब्बास साहब, बताइए इन अहम राब्तों से मुताल्लिक़। देखिए, ये इंसिडेंट के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान मुसलसल इस पर निगाह रखे हुए हैं और वज़ीर आला पंजाब से मुसलसल राब्ते में है। एक अहम राब्ता कुछ ही देर पहले वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब के दरमियान हुआ है, जिसमें अब तक जो तहकीकात और जो DNA रिपोर्ट्स हैं और अब तक की जो पेशरफ्त है उससे वज़ीर आज़म को वज़ीर आला की जानिब से आगाह किया गया है। इसके अलावा वज़ीर आज़म ने अहम पंजाब की हुकूमती शख्सियात से भी राब्ता किया है और अब तक की पेशरफ्त पर तफसीली तौर पर ब्रीफिंग ली है। ये एक अहम राब्ता था जो कुछ ही देर पहले वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब के दरमियान हुआ है। जी, बहुत शुक्रिया आपका। बहावल नगर में मोटरवे ज्यादती केस के मरकजी मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम्स तश्कील दे दी गई हैं। मुल्जिम आबिद फोर्ट अब्बास के गांव का रिहायशी था। मुल्जिम ने 2013 में 4 साथियों के साथ मिलकर मां और बेटी को ज्यादती का निशाना बनाया। पंचायत ने मुल्जिम आबिद और साथियों को फोर्ट अब्बास से निकाल दिया था। फोर्ट अब्बास चक नंबर 216 के रिहायशी ने मुल्जिम के हवाले से तहलका खेज़ इंकशाफात कर दिए हैं। समा से गुफ्तगू में बताया है कि 2013 में आबिद और उसके साथियों ने मिलकर गैंग रेप किया। बदमाशों के दबाव पर FIR खानदान वालों ने वापस ले ली थी। मुल्जिमान ने कई घरों पर कब्जे किए हुए थे। कब्जे ख़त्म हुए तो 2015 में घर वाले इलाका छोड़ गए। मजीद उसका क्या कहना था, आपको खुद उसी की ज़बानी सुनवा देते हैं। मसला ये है कि ये जो है ना, तकरीबन ये 5 साल पहले इधर हमारे गांव में ही रहते थे, तो ये डकैतियां वगैरह तो इनका आम रूटीन था। खैर, इसने अपनी बहन का भी कत्ल किया था। इसे ये आबद अली जो है, इसने ये जो था ना 257 वाला मामला 2013 वाला, उसमें ये 5 लोग थे। कुछ 263 गाँव के थे और एक ये था हमारे मतलब 260 गाँव का। ये इनके जो वालिद हैं, इन्होंने मतलब ये हमारे गांव में ना 25 एकड़ रकबा है, उसके ऊपर 30 साल इन लोगों ने सब मिलके इन लोगों ने कब्जा किया हुआ था। जब ये कब्जा खत्म हुआ, उन दूसरी पार्टी ने कब्जा जब वापस ले लिया तो ये यहाँ से उठ के चले गए। ये 2015 में गए थे यहाँ से ना, 2015 के शुरू में ही चले गए थे ये लोग यहाँ से उठ के। पहले एक भाई ने घर बेचा, फिर दूसरे ने बेचा। तकरीबन ये 7-8 घर थे। ये यहाँ से जो है ना उठ के कोई चिश्तियाँ चला गया, कोई कीर वाली चला गया, कोई दूसरा लाहौर चले गया। मुल्जिम आबिद के क्रिमिनल रिकॉर्ड की तफसीलात समा ने हासिल कर ली हैं। मुल्जिम के खिलाफ फोर्ट अब्बास में कत्ल, इक़दाम कत्ल और ज्यादती समेत 8 मुकदमा दर्ज हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, आम खबर है। मुल्जिम आबिद के क्रिमिनल रिकॉर्ड की तफसीलात समा ने हासिल कर ली हैं। मुल्जिम के खिलाफ फोर्ट अब्बास में कत्ल, इक़दाम कत्ल और ज्यादती समेत 8 मुकदमा दर्ज हैं। मजीद जानते हैं एहसन अंसारी से। जी एहसन, मुल्जिम के खिलाफ और कौन कौन से मुकदमा दर्ज हैं? जी बिल्कुल, ये मुल्जिम आबिद मलही, जिसके खिलाफ थाना फोर्ट अब्बास में और थाना खिचीवाला में 8 मुकदमा दर्ज हैं उसके खिलाफ, जिनमें दफ़ा 302, 324, सेक्शन 148, 149, 109 और 376 के तहत जो है मुकदमात वो दर्ज हुए। 2013 में इसके खिलाफ 1 मुकदमा दर्ज हुआ। इसके बाद 2014 में इसके खिलाफ 4 मुकदमा दर्ज होते हैं और फिर 2016 में ये एक मुकदमा इसके खिलाफ और दर्ज होता है। लेकिन 2017 में इसके खिलाफ फिर से 2 मुकदमा दर्ज होते हैं। 2015 में ये और इसकी फैमिली ये इलाका फोर्ट अब्बास छोड़कर चले गए थे, लेकिन अपना असर रसूख कायम रखने के लिए ये वहां पर आता रहा है और वहां पर दीगर जराइम में ये शख्स मुलविस रहा है। आज इसी हवाले से DPO बहावल नगर की भी एक बड़ी अहम एक ब्रीफिंग हुई है अपने तमाम पुलिस के अमले के साथ कि आगे से इसे कैसे उन्होंने हिकमत अमली अपनानी है। बहरहाल ये तकरीबन 7 से 8 के करीब जो मुकदमात हैं जिनमें ये शख्स जो मुलविस रहा, इसके बाद ये यहाँ से लाहौर गया है, शेखुपुरा
पूरा रहा है कुछ अर्सा, जिसमें जो कत्ल के इक़दाम कत्ल के जो मुकदमात हैं उसमें अपने ही रिश्तेदारों का मुबैना तौर पर बताया जा रहा है कि इसने मर्डर किया है और फिर अपना असर रसूख इस्तेमाल करके इसने वो मुकदमा वापस लेने के लिए प्रेशराइज किया अपनी फैमिली को, अपने सगे मामू का, अपने वालिद के और अपनी बहन के, अपने बहन के और अपने सगे मामू के मर्डर के हवाले से इसके सामने में बातें आई हैं कि इसने वहाँ पे उनका मर्डर किया। इसके अलावा गैंग रेप में भी ये शख्स मुलविस रहा है। थाना फोर्ट अब्बास और भावल नगर के इलाके में, जो थाना फोर्ट अब्बास है इसका एक और इलाका है थाना खिच्ची वाला, जहाँ पर इसके खिलाफ 7 मुकदमात जो हैं वो दर्ज हुए हैं, जबकि एक मुकदमा इसके खिलाफ थाना फोर्ट अब्बास में दर्ज हुआ है। ठीक है, ऐसा सारी अपडेट करें, आपका शुक्रिया। मोटरवे पर ज्यादती के वाक़े के खिलाफ इस्लामाबाद में ख़वातीन ने एहतजाज किया। नेशनल प्रेस क्लब के बाहर ख़वातीन ने मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके कड़ी सज़ा देने का मुतालबा किया। शुरका का मज़ीद क्या कहना था, बता रही हैं समा की नुमाइंदा फरार रब्बानी। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर, जहाँ आज़ादी मार्च के ख़वातीन यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रही हैं। प्रोटेस्ट करने का मकसद ये है कि मुल्क भर में बढ़ते हुए रेप के वाक़यात और ख़ास तौर पर मोटरवे वाले इंसिडेंट को लेकर यहाँ पर प्रोटेस्ट किया जा रहे हैं। उनका यही कहना है कि ख़वातीन को घरों से बाहर निकलते हुए सिक्योरिटी फराहम की जाए, रियासत की जानिब से फराहम की जाए और उनको ऐसा माहौल दिया जाए जहाँ पर वो सिक्योर और सेफ रह सके। उनका यही कहना है कि हम यही चाहते हैं कि जुल्म और जबर को यहाँ पर नहीं फैलने देना चाहिए, मुल्क को रियासत मदीना ही बनाया जाए ताकि औरतों की हिफाजत हो सके। मोटरवे पर खातून की असमत दरी के खिलाफ कराची प्रेस क्लब के बाहर बड़ी तादाद में खवातीन ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने CCPO लाहौर को बरतरफ करने का मुतालबा भी किया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा समा सलमान अहमद से। जी सलमान, अपडेट कीजिए। मोटरवे पर ज्यादती का मामला हो या कराची में बच्ची के साथ ज्यादती का मामला, शहरियों में गम गुस्सा पाया जाता है और इसी गम गुस्से का इजहार करने के लिए खवातीन पहुंची हैं कराची प्रेस क्लब के बाहर और बड़ी तादाद में यहाँ पर खवातीन मौजूद है जो कि एहतजाज कर रही हैं और उनका मुतालबा है कि औरतों के साथ, खवातीन के साथ, चाहे बच्ची हो या खवातीन हो, कोई भी महफूज नहीं है। इसके खिलाफ जो है वो यहाँ पर सड़कों पर निकले हैं, प्रेस क्लब के बाहर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। आपको इस खबर से अपडेट कर रहे हैं। यहाँ पर आपको बताएं कि मोटरवे पर खातून की असमत दरी के खिलाफ कराची प्रेस क्लब के बाहर बड़ी तादाद में खवातीन ने एहतजाज किया है। मुजाहिरीन ने CCPO लाहौर को बरतरफ करने का मुतालबा भी कर दिया। मोटरवे ज्यादती केस के खिलाफ कराची प्रेस क्लब पर खवातीन ने एहतजाज किया। उनका क्या कहना था, आपको सुनवा देते हैं। इसीलिए तो आज जमा हुए हैं कि ये जो बढ़ते हुए तशद्दुद जो बढ़ता जा रहा है औरतों के पर, और सब लोग बैठ के खामोशी से देख रहे हैं, बल्कि उल्टा औरत भी इल्ज़ाम डालते हैं कि तुम्हारा किरदार ख़राब है, तुमको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, तुम्हें अकेला नहीं जाना चाहिए। हमारे लिए अब ये हम इसके लिए तैयार नहीं है। औरत इस मईशत में किरदार अदा कर रही है, काम कर रही है, मुशक्कत कर रही है, तो CCPO उमर शेख जैसे अजीम साहब कहते हैं कि जी अपना ख्याल खुद रखें, क्योंकि रियासत तो नाअहल है। वो मुंह खोलता सबूत है रियासत की नाअहली का, और वजीर आजम कुछ नहीं कहते, सदर कुछ नहीं कहता। हम इसलिए आए हैं क्योंकि ज्यादती हुई है और हम अपनी आवाज़ को कम नहीं करेंगे, हम अपनी आवाज़ को बढ़ाएंगे। लाहौर की जो CCPO है उसको मतलब निकाला जाना चाहिए, उसको रिज़ाइन करवाना चाहिए, उसको फायर करना चाहिए। असल में हम ये मुतालबा करते हैं कि यहाँ पे उमर शेख जैसे माइंडसेट के लोग हैं यहाँ पे, जो इन इदारे पब्लिक इदारों में बैठे हुए हैं, चाहे वो पुलिस का इदारा है, अदालत है, या कहीं पे भी बैठे हैं कि जहाँ पे लोगों का डायरेक्ट जो है डीलिंग होती है, तो ये जो दकियानुसी सोच को जो आगे लेके जाते हैं, दकियानुसी सोच को जो आगे बढ़ाते हैं, ऐसे ऑफिसर्स को उनके ओहदों से हटाया जाए। मोटरवे ज्यादती केस पर गैर जिम्मेदाराना बयान पर तनकीद हुई तो CCPO लाहौर मंजर से ही गायब हो गए। हाई प्रोफाइल केस पर वज़ीर आला की ज़ेर सदारत अहम इजलास से भी गैर हाजिर रहे। आला सतह की कमेटी ने जाए वक़ुआ का दौरा किया तो उमर शेख वहाँ भी नजर न आए। लाहौर से देखिए नुमाइंदा खुसूसी नईम अशरफ भट्ट की रिपोर्ट। ये वो बयान था जिसके बाद हर जानिब से CCPO लाहौर उमर शेख को ओहदे से हटाने का मुतालबा शुरू हो गया और हुकूमत पर भी सख्त तनकीद होती रही। पहले रोज तो उमर शेख ने अपने बयान पर तनकीद का जवाब दिया, लेकिन इसके बाद वो गायब हो गए। मोटरवे ज्यादती केस की पेशरफ्त के जायजे के लिए वजीर आला पंजाब की जेर सदारत अहम इजलास हुआ तो इसमें भी लाहौर पुलिस के सरबराह नजर नहीं आए, जबकि गुज़िश्ता रोज राजा बशारत की सरबराही में आला सतही तहकीकाती कमेटी ने जाए वकुआ का दौरा किया तो उस वक्त भी CCPO लाहौर साथ नहीं थे और 3 रोज तक जाए वकुआ पर भी नहीं गए। नेम शोबट, समा, लाहौर।
اور اسی پر بات کرتے ہیں، بیورو چیف احمد ولید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور سینئر تجزیہ کار عدنان عادل صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ احمد ولید صاحب، بڑی تمطراق کے ساتھ انٹری دی تھی عمر شیخ نے جب ان کو سی سی پی او لگایا گیا تھا، اور ایسا لگ رہا تھا جس طرح سے ان کے دعوے تھے کہ اب شاید کسی قسم کا کوئی کرائم نہ ہو لاہور میں، لیکن اب یہ سارے واقعے کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ کہیں پر وہ نظر نہیں آ رہے ہیں، اچانک غائب کہاں ہو گئے وہ؟ دیکھیں، اس طرح کے جو پولیس آفیسرز ہیں ان کا سٹائل یہی ہوتا ہے کہ اپنے جو اب ان کے سب آرڈینیٹس ہیں ان کو ڈرا کے رکھو، ان کو دھمکیاں دو، ان کے خلاف سخت زبان استعمال کرو تاکہ وہ کوئی ایکٹیو ہوں اور جرائم پر قابو پا سکیں۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے یہاں کہ ایسے جو افسران آئے ہیں کبھی بھی لاہور میں یا کسی بھی جگہ پر، تو اس طرح کی دھمکیاں دینے والے اور اس طرح کی چیزیں کرنے والوں کا کوئی کام نہیں بنا، بلکہ اگر آپ کوئی پرفارمنس ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، کوئی ایسا میکنزم بنائیں، پیٹرولنگ بڑھائیں، اور اس کے بعد آپ کارکردگی دیکھیں کہ کیا کارکردگی ہوئی ہے۔ پولیس کا ڈپارٹمنٹ جو ہے اس میں اس طرح کے جو افسران ہیں ان کی زبان جو ہے آپ دیکھیں کہ کیا انہوں نے استعمال کیا کہ جو شخص جو ہے اپنی خود حفاظت کرے، یعنی کہ ایسی عورت گھر سے باہر نہ نکلے کیونکہ ایک چوکیدار جو ہے وہ اپنے گھر والوں کو کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا خیال خود رکھیں۔ اسی طرح سے پولیس کو جو اپوائنٹ کیا گیا، پولیس جو لگائی گئی پورے ملک میں، اس میں آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے خود خیال رکھیں؟ لاہور میں اس طرح کا ٹرینڈ جو ہے بہت زیادہ ہے، اس طرح کی ذہنیت کے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں پولیس کے اندر۔ پولیس کے ایس ایچ اوز جو ہیں مختلف علاقوں میں وہ یہ بینرز لگا دیتے ہیں کہ اپنی گاڑیاں آپ گلی کے باہر نہ کھڑی کریں، گھر کے باہر نہ کھڑی کریں، اگر کوئی کھڑی کرے تو اس کی ہوا نکال دیتے ہیں کیونکہ انہیں ہے کہ گاڑی آپ کی چوری ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب کہ پولیس تو کچھ نہیں کر سکتی، عوام جو ہیں وہ خود ہی اپنے املاک، اپنی جان، سب کا خیال خود رکھیں۔ تو ان کا پھر کیا کام ہے؟ آپ نے دیکھا کہ اس کی جو زبان تھی اس کے بعد کتنا آؤٹریج ہوا پورے ملک کے اندر کہ کس طرح سے، اور پھر اس کے بعد وہ چھپ گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ میٹنگز میں میرا خیال ہے ان کو ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ اپنی زبان بند رکھیں، کیونکہ انہوں نے پہلی جو انٹری ڈالی اس میں یہ کہا کہ میں اس ملک کا سب سے بہترین پولیس افسر ہوں، اور اس طرح کی جیسے وہ سیاستدان ہوتے ہیں ان کا سٹائل اس طرح کا بنا ہوا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کو جو پریشر بڑھ رہا ہے کہ ان کو ریپلیس کیا جائے، حکومت کے لیے بہتر یہی ہوگا کہ ان کو آپ ریپلیس کر دیں، اس کی جگہ پہ کوئی اچھا پولیس آفیسر لائیں، جو اچھے نامی گرامی پولیس آفیسرز ہیں، جو بلیو کرتے ہیں ڈسپلن میں، جو اپنی فورس میں ڈسپلن میں بلیو کرتے ہیں، اس کا یعنی کہ دھمکیوں کی بجائے وہ پوری اپنی جو فورس ہے اس کو ڈسپلن کے تھرو، کارروائی کے تھرو اپنی کارکردگی بہتر کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے وہ طریقہ کار زیادہ بہتر ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں احمد ولی صاحب کہ کارکردگی کو بہتر بنانا چاہیے، نہ کہ بلند و بانگ دعوے کرنے چاہیے کہ میں سب سے بہترین سی سی پی او ہوں۔ اس حوالے سے مزید بھی ہم کریں گے اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ سی سی پی او اس وقت غائب کہاں پر ہیں۔ گجرپورہ کے قریب سیالکوٹ موٹر وے پر 2 ملزمان نے خاتون کو ڈکیتی کے دوران اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ یہ وہ جنگل ہے جہاں پر اس خاتون اور اس کے بچوں کو وہاں پر لے جایا گیا اور اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ بالکل دائیں جانب جو ہے وہ کرول گاؤں ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس گاؤں سے 12 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا ہے۔ ہمارا تو یہ مطالبہ ہے کہ فوری طور پر انصاف فراہم کیا جائے۔ گلزار صاحب کا ٹوٹل ایمفیسس اس بات پہ ہے کہ ہمیں کسی طرح اصل ملزموں تک جو ہے وہ پہنچنا چاہیے۔ جب تک ہم ان ماڈلز کو نہیں لیں گے جہاں پہ سزا سر عام ہے، آپ اس معاملے میں کوئی پیش رفت نہیں کر سکتے۔ موٹر وے زیادتی کیس کے مرکزی ملزم کی شناخت ہو گئی۔ ملزم کی تصویر سما نے حاصل کر لی ہے۔ نام عابد ہے اور یہ بہاول نگر کا رہنے والا ہے، اور اس کی تصویر سما پر ایکسکلوسیولی تمام ناظرین پورا ملک دیکھ سکتا ہے۔ زیادتی کرنے والے ملزمان کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ میاں والی سے ہمارے نمائندے عبدالحمید لاشاری ایک ایسے اسٹیڈیم میں موجود ہیں جہاں آج سے 34 سال پہلے ایک شخص کو سرعام پھانسی دی گئی تھی۔ جی بالکل، یہ میاں والی کا وہ اسٹیڈیم ہے جہاں پر آج سے 34 سال پہلے 1986 کو دوست محمد مجرم کو آخری سرعام پھانسی دی گئی تھی۔ مجرم دوست محمد نے ایک شادی شدہ خاتون کو بے دردی سے 1976 کو قتل کر دیا تھا۔ مزید جانتے ہیں ایک بزرگ شہری سے جنہوں نے اس وقت سرعام پھانسی کا یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ جی یہ جنرل محمد ضیاء الحق کا دور تھا، تو یہاں پہ جنوبی گیٹ سے دوست محمد نامی شخص کو لایا گیا تھا اسٹیڈیم میں، اور یہاں پر اس کی پھانسی سرعام لگانے کا اہتمام کیا گیا تھا۔
تو وहाँ पे काफ़ी 25-30 हज़ार लोग मौजूद थे। उन्होंने यहाँ मंजर देखा और दोस्त मोहम्मद को यहाँ तकरीबन 20-25 मिनट सरेआम फांसी पे लटकाया गया और वहाँ पे काफ़ी लोगों के अंदर खौफ व हरास पाया गया था। जी बिल्कुल, जैसा कि बुजुर्ग शहरी ने बताया कि आज से 34 साल पहले सरेआम फांसी के बाद ख़वातीन और बच्चों के साथ ज़्यादती के केसेस में बहुत हद तक कमी वाक़या हुई। हमारे नुमाइंदे अब्दुल हमीद लाशारिया में अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि बल्दियाती इलेक्शन जीतने के लिए उमर शेख को CCPO लगाया गया है। शहजाद अकबर और असद उमर उनकी हिमायत कर रहे हैं। उन्होंने मोटरवे पर सिक्योरिटी न होने पर मुराद सईद के इस्तीफे का मुतालबा भी कर दिया। मोटरवे पर खातून से ज्यादती का वाकया, हुकूमत पर तनकीद का सिलसिला जारी। ANF अदालत में पेशी के मौके पर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह ने मुतासरा खातून से मुतल्लिक बयान पर CCPO लाहौर को आड़े हाथों लिया। साबिक वजीर कानून का कहना था कि CCPO को खास मकसद के तहत लाहौर में तैनात किया गया है। वो बड़ी आवारा और लूज गुफ्तगू करने के जो है वो पुराने आदी हैं। ये नोटोरियस करैक्टर का ऑफिसर जो है ये लाए हैं लाहौर से बल्दियाती इलेक्शन जीतने के लिए। राना सनाउल्लाह ने 6 माह से फाल मोटरवे को सिक्योरिटी फराहम न करने का जिम्मेदार मुराद सईद को करार देते हुए उनके इस्तीफे का मुतालबा किया। जो मुतल्लका वजीर है और जो कि वजीरे मवासलात ही बनते हैं तो उन्हें रिज़ाइन भी करना चाहिए और इस मामले की मुकम्मल इंक्वायरी होके ये जिम्मेदारी फिक्स होनी चाहिए कि कौन कौन जो है वो इस बात में मुलव्वस है। मुराद सईद के मुस्ताफी होने के मुतालबे पर मबनी करारदाद भी पंजाब असेंबली में जमा करा दी गई है। नून लीगी रुकन सुमेरा कोमल की तरफ से करारदाद में कहा गया है कि मुराद सईद को ओहदे से हटाकर किसी अहल शख्स को वजारत दी जाए। तो हमारा पैनल भी हमारे साथ मौजूद है। अदनान आदिल साहब का रुख करते हैं। अदनान आदिल साहब, सरेआम फांसी देने का मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा है। हमने ज़ैनब वाले मामले में भी देखा था कि यही मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा था, लेकिन सरेआम फांसी नहीं दी गई। लोगों का ये ख्याल है कि जब तक सख्त तरीन सज़ाएँ नहीं दी जाएंगी तो उस वक्त तक ये वाक़यात नहीं थम सकते, नहीं रुक सकते। जी, आम सेंटीमेंट तो यही है, लेकिन देखिए यहाँ पे तो 7 साल कैद या उम्र कैद की सज़ा भी नहीं होती, क्योंकि जो ज़्यादती के केसेस हैं उसमें ऐनी शाहिद कानूनी तौर पे दरकार होते हैं। अब आप बताइए कि जो मोटरवे पे वाक़या हुआ और वहाँ पर जो वीराना था, तो कहाँ से आप ऐनी शाहिद लेकर आएंगे? तो हमें अपने कानून में बेहतरी लाने की ज़रूरत है। हमारा कानून नाक़िस है इस सिलसिले में, जैसे दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में होता है कि DNA टेस्ट और फॉरेंसिक शवाहिद की बुनियाद के ऊपर सज़ा दे दी जाती है। हमें भी उसको अपने कानून को अपडेट करना चाहिए। जो सरेआम फांसी है वो तो बहुत दूर की बात है, यहाँ पे तो 14 साल कैद भी नहीं होती। और ये आप देखिए कि एक शख्स है जो 8 मुकदमात में मुलव्विस रहा है, जिसे हम मरकज़ी मुल्ज़िम कह रहे हैं, और वो जो है आज़ाद घूम रहा है। एक शख्स कत्ल, अक़दाम कत्ल, तो हमारा तो पूरा सिस्टम कोलैप्स कर गया है। हमारा जो पूरा पुलिस का और कानून का निज़ाम है वो ऐसा है जो मुजरिमों की मदद कर रहा है। ऐसे सैकड़ों मुजरिम हैं जो आज़ाद घूम रहे हैं, उन पे बहुत से केसेस हैं। पुलिस के लोग रिश्वत लेकर उनकी तफ्तीश जो है ऐसी ख़राब कर देते हैं कि उनको सज़ा नहीं होती, या कोई वो अच्छा वकील कर लेते हैं जो ऐसे कानूनी नुकात निकाल लेते हैं कि वो सज़ा से बच जाते हैं अदालत से। अगर निचली अदालत से सज़ा होती है तो हाई कोर्ट से बच जाते हैं। तो हमारा जो पूरा कानूनी निज़ाम है इसे ओवरहॉल करने की ज़रूरत है। आप चाहे सरेआम फांसी दें या खुफिया फांसी दें या आप उसको उम्र कैद दें, लेकिन कोई सज़ा तो दें। हमारे तो सियासतदानों की जो अक्सरियत है ये इश्तिहारी मुजरिमों की मदद से इलेक्शन लड़ते हैं। कितने इश्तिहारी हैं? अगर आज भी आप इसकी तहकीक करें तो सैकड़ों इश्तिहारी ऐसे हैं जो आज़ाद घूम रहे हैं। ये सिर्फ 1-2 का मामला नहीं है, ये पुलिस का पूरा सिस्टम कोलैप्स कर गया है। हमारा क्रिमिनल जस्टिस, लेकिन अदनान आदिल साहब, बदकिस्मती से सजाएं तो लोगों को हो जाती हैं, लेकिन मुल्जिमान जब बाहर आते हैं तो वो तब भी उससे सबक नहीं सीखते, दोबारा से वही काम शुरू कर देते हैं। नहीं, सज़ा होती नहीं, अक्सरियत को सज़ा नहीं होती है। और ये पुलिस जो है पंजाब में तो ये है कि अगर कोई उन्हें यकीन हो जाता है कि ये शख्स डकैती के साथ रेप का भी इसने किया है और उनको इस बात का यकीन हो जाता है तो उसे पुलिस मुकाबले में मार देते हैं। अक्सर वो बेशतर जो है ऐसे जो मुल्जिमान हैं उनको पुलिस खुद ही फारिग करती है, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर इसका केस बनाकर अदालत में जाएगा तो ये वहाँ से रिहा हो जाएगा और फिर हमारे लिए मुश्किल का बाइस बनेगा।
تو ڈکیتی اور ریپ اکٹھا کرنے والے جتنے بھی لوگ پکڑے جاتے ہیں اکثر و بیشتر جعلی پولیس مقابلوں میں مار دیے جاتے ہیں. یہ بات درست نہیں ہے کہ انہیں سزا ہوتی ہے، بلکہ یہ اتنے بدماش ہیں اور ان کے اتنے دیدہ دلیر ہیں کہ یہ لوگ مدعی جو ہے اس کو مجبور کر دیتے ہیں کہ وہ اپنی FIR واپس لے، جیسا کہ اس شخص نے کیا جس کو اب آپ مرکزی ملزم کہہ رہے ہیں. اور آپ کا کورسپونڈنٹ بتا رہا تھا کہ وہاں پہ انہوں نے دباؤ میں آ کر واپس لے لی FIR. تو بہت سے گواہ اس لیے پیش نہیں ہوتے کہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارے عدالتی نظام میں تو مجرم چھٹ جاتے ہیں، وہ باہر آئیں گے ان کو قتل کر دیں گے. کتنے لوگ کچہری میں قتل ہو جاتے ہیں، عدالتوں کے احاطے میں قتل ہو جاتے ہیں. تو ہمارا پورا سسٹم کولیپس کر گیا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں عدنان عادل صاحب کہ ہمارا اوور آل پورا سسٹم جو ہے وہ کولیپس کر گیا ہے. احمد ولی صاحب، جس طریقے سے عدنان عادل صاحب کہہ رہے ہیں کہ سزا تو ہوتی ہی نہیں ہے، اس ملک میں یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ سخت سے سخت سزا دی جائے، تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس اوور آل نظام کو؟ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ پولیس ریفارم کو؟ کیا سزا دیں، کیا کریں کہ یہ لوگ دوبارہ سے یہ حرکت نہ کریں، ضمانتیں کرا کے باہر نہ آ جائیں، یا پھر کم سے کم ان کو سزائیں تو ہوں؟ دیکھیں، پولیس ریفارم جو ہے اس ملک کی سب سے اہم ضرورت ہے، جس کے دعوے کے اوپر وہ عمران خان جو ہے وہ حکومت انہوں نے لی ہے. اب پولیس ریفارمز کہیں نہیں ہو رہی، نہ کہیں دکھائی دے رہی ہیں، کہیں ڈسکشن بھی نہیں ہو رہی. تو میرا خیال ہے کہ سسٹم جو ہے اوور آل واقعی کرنے کی ضرورت ہے، تعلیم کی ضرورت ہے. عام اسکولوں کے اندر بچوں کو بتایا جائے، اور اس کے بعد اگر جدید جو ٹیکنالوجی ہے اس کو اڈاپٹ کیا جائے. اگر پولیس جو ہے وہ جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لے گی اور ملزمان جو ہیں اس طرح سے پکڑے جائیں گے اور مجرمان کو سزا ہوگی، تو obviously سب کو پتہ ہوگا کہ ہمیں اگر چھوٹی سی حرکت، یہ تو ریپ جو ہے یہ تو آخری سٹیج ہے نا، اس سے پہلے جو ہراساں کرنے کے واقعات ہیں جس میں اگر کوئی خاتون شکایت کرے اور اس شخص کو پتہ ہو کہ اگر اس خاتون نے شکایت کی تو میں 4 مہینے 6 مہینے 6 سال 7 سال جیل میں جاؤں گا. اگر وہ اسے پتہ ہو کہ میں تو رہا ہو جاؤں گا، میں تو چھوٹ جاؤں گا، کوئی گواہی نہیں ہوگی، کچھ نہیں ہوگا، تو اس کے بعد تو پھر وہ اسی طرح سے چلتا رہے گا کام. یعنی کہ گلیوں کے اندر، بازاروں کے اندر ہراساں کرنے کے واقعات، دفاتر کے اندر، اسکولوں کے اندر، کالجوں کے اندر، تو یہ واقعات بڑھتے رہیں گے. پورے سسٹم کو آپ کو اچھا احمد ولی صاحب، جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعات بڑھتے رہیں گے، تو ایک معاشرے کی کیا رسپانسبلٹی ہونی چاہیے کہ اگر ایسے واقعات ہو رہے ہیں یا کسی کو اگر ایسے واقعات کے بارے میں علم ہے تو وہ کم سے کم شکایت کرے، کمپلین کرے، اپنے کسی بڑے کو ہی بتا دے؟ بالکل، یہ بات جو ہے ہمیں اپنے بچوں کو بتانا ہے. جو بچے پھر بڑے ہوں گے وہ سوسائٹی میں اپنا رول پلے کریں گے، اس طرح سے انہیں پتہ ہوگا کہ کس قسم کے ایکشن ہم نے لینے، کہاں شکایت کرنی ہے، کس طرح سے اس کو فالو کرنا ہے. پھر آگے پولیس جو ہے اس طرح کی شکایات کو سیریس بھی لے. اس طرح کا مائنڈ سیٹ نہ ہو کہ وہ اس کو بالکل معمولی واقعہ سمجھے. بڑے سے بڑا واقعہ ہو اس پہ بھی وہ کہہ دیں کہ خاتون جو ہے اکیلی گھر سے باہر کیوں نکلی اور اس طرح سے کیوں واقعہ پیش آیا. یعنی پولیس جو ہے عوام کی داد رسی کے لیے بیٹھی ہے، یہ نہیں کہ اس کو کہیں کہ آپ اس ٹائم پہ کیوں باہر نکلے، آپ کے ساتھ ڈکیتی ہو سکتی تھی یا کوئی ایسا واقعہ تو ہو سکتا تھے. تو اس طرح سے آپ نے پورے سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے. اس کے لیے آپ کو ریفارمز کرنا پڑیں گی، ایجوکیشن میں ریفارمز کرنا پڑیں گی، پولیس ریفارمز کرنا پڑیں گی، جوڈیشری کی ریفارمز کرنا پڑیں گی، جہاں پر ساری جو جدید ٹیکنالوجی ہے اس کا سہارا لے کے سارے کیسز جو ہیں وہ نمٹائے جائیں. پولیس جو ہے انویسٹیگیشن اس پیرائے میں کرے کہ وہ مجرمان جو ہیں وہ بچ نہ سکیں. پوری چیزیں آپ کے پاس کمپلیٹ ہوں، پروسیکیوشن آپ کی اسٹرانگ ہو، تو جس کی وجہ سے جو مجرمان ہیں ان کو سزا مل سکے. تو اس طرح کے اقدامات لیں گے تو سسٹم ٹھیک ہوگا. ادروائز آپ پولیس مقابلے میں لوگوں کو مار دیں، سر عام پھانسی دے دیں یا ویسے پھانسی دے دیں، تو یہ اس سے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. یہ اس کے لیے سوسائٹی کو تیار کرنا پڑے گا اور حکومت کو یہ اقدامات اٹھانا پڑیں گے. اچھا، لیکن عدنان عادل صاحب، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہاں تو چلیں پولیس ایکٹیو ہو گئی میڈیا کے زور کی وجہ سے، دباؤ کی وجہ سے، اور نتیجہ بھی سامنے آ گیا، لیکن جو اس طرح کے سینکڑوں ہزاروں واقعات ہوتے ہیں پھر ان کا کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. اسی طرح بے بس غریب لوگ ہیں وہ خاموش ہو جاتے ہیں. اب یہ تو اتفاق ایسا ہے کہ وہ عورت ریسورسفل تھی، اس کی آواز میڈیا تک پہنچ گئی، آپ لوگوں نے ایک کیمپین چلا دی پورے میڈیا میں، حکومت دباؤ میں آ گئی. اور یہ دیکھیے کہ پولیس
کو پولیس نے کچھ نہیں کیا ہے. اس میں جو کامیابی ہوئی ہے فورینزک لیب کی وجہ سے ہوئی ہے کہ ڈی این اے میچ. بالکل اس ڈسکشن کو مزید کنٹینیو کریں گے. مریم اورنگزیب نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ آپ نے سما کے لیے وقت نکالا. میڈم جو حادثہ ہوا ہے موٹر وے ثانیہ ہوا ہے اس پر اوور آل آپ کیا کہیں گی, کیونکہ اس میں اب پیش رفت بھی سامنے آئی ہے, ایک ملزم کا ڈی این اے جو ہے وہ میچ کر گیا ہے اور ایک کی شناخت ہو گئی ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اس پر سیاست کیے بغیر میں کہوں گی کہ ایک مظلوم بچی ماں جس کو 3 بچوں کے سامنے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور اجتماعی زیادتی کا, اور اس کے اوپر کل تک آج تک پوری ریاست خاموش ہے. اور آج اگر اس کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے تو آپ کو یاد ہوگا یہ بالکل زینب کیس کی طرح اس پہ سیاست کیے بغیر آج پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی جو ہے جو شہباز شریف نے اسٹیبلش کی تھی, اور میں یہ کیوں کہہ رہی ہوں, میں اس پہ سیاست نہیں کرنا چاہتی تھی, آج مظلوم بچی کو انصاف اور آئیڈینٹیفیکیشن اس ڈی این اے کی وجہ سے ہوئی ہے جس کا ڈیٹا آلریڈی پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی میں موجود تھا جو شہباز شریف کا تحفہ ہے پنجاب کو. اور اس پہ آپ اور سیاست کیا کہ کرائے کے ترجمان جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ویمن ہراسر جو ہیں جن کے الزامات ہیں, وہ آج کیا کہہ رہے ہیں, وہ ایکٹس لگا رہے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کس کا منصوبہ تھا, کس کا. یہ نہیں کہہ رہے کہ اس مظلوم کو, اس ماں کو آج انصاف ملا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سی سی پی او اس کا دفاع کر رہے ہیں, آج وزیر اعظم اس کا دفاع کر رہا ہے جو کہہ رہا ہے اس کو مظلوم کے ساتھ اس کو کوئی سروکار نہیں. وہ کہہ رہا ہے لڑکی رات کو باہر کیوں نہیں کی, لڑکی گاڑی میں پیٹرول چیک کیوں نہیں کیا, لڑکی جی ٹی روڈ کیوں نہیں گئی, موٹر وے سے کیوں گئی, اس کا دفاع ملک کا وزیر اعظم کر رہا ہے. اور ان لوگوں کے اوپر آج تک سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا ہوا ہے جنہوں نے اس طرح کی پنجاب کی سائنس فورینزک ایجنسی جو میڈم جس طریقے سے آپ فورینزک کی بات کر رہی ہیں, بالکل میڈم میری بات سنیں, ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی اور دنیا کی نمبر 2 فورینزک ایجنسی ہے جس کے ڈی این اے کے ڈیٹا کی وجہ سے آج ان درندوں کا, ان دہشت گردوں کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے. اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے وہ کام کرائے ہیں جس سے لوگوں کو انصاف مل رہا ہے, جس سے مظلوموں کو انصاف مل رہا ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اچھا, جس طریقے سے آپ کہہ رہی ہیں فورینزک لیب کے حوالے سے, وہیں اگر ہم پولیس ریفارم کی بات کریں, کیونکہ اس مجرم کی جو ہسٹری نکلی ہے اس میں یہی نکلا ہے کہ 2013 میں بھی اس پہ مقدمات تھے لیکن اثر و رسوخ کے باعث اس کو چھوڑ دیا گیا, تو پولیس ریفارم کے بارے میں آپ پھر کیا کہیں گے؟ پولیس ریفارم جو ہے وہ سی سی پی او کی شکل میں موجود ہے. یہ 2 دن پہلے کل اور پرسوں کے جو بیانات ہیں, یہ پولیس ریفارم ہے پاکستان تحریک انصاف کا. یہ پولیس ریفارم ہے کہ اس طرح کے افسروں کی پرورش کرو, یہی پولیس ریفارم ہے. انہی افسروں کو استعمال کرو سیاسی جماعتوں اور اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف, یہ پولیس ریفارم ہے. ان کی آئی بی رپورٹس بھی موجود ہیں جو آپ لوگوں نے ٹی وی میں دکھائی ہیں, اپنے اسکرینز پر دکھائی ہیں. آج کا پولیس ریفارم مدینہ کی ریاست کا سی سی پی او صاحب جو ہیں اس کی ریفلیکشن ہے. اچھا, جس طریقے سے آپ آج سی سی پی او کے حوالے سے بات کریں, بالکل پورا پاکستان ہی ان کے بیان کی مذمت کرتا ہے, لیکن اگر یہ پولیس ریفارمز 2013 سے لے کے اب تک ہوئے ہوتے تو آپ کو نہیں لگتا کہ آج یہ واقعہ نہیں ہوتا, یہ شخص اگر جیل کے اندر ہوتا, اپنی سزا بھگت رہا ہوتا؟ جی, میں آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. پولیس ریفارم کا حصہ یہ پنجاب کی سائنس فورینزک ایجنسی ہے جو شہباز شریف نے بنائی. پولیس ریفارم جو اس وقت کا وزیر اعلیٰ تھا شہباز شریف, جس نے میرٹ کے اوپر بھرتیاں کی, جس نے میرٹ کا ایک کوڈ رکھا, وہ یہ تمام انڈیکیٹرز اور یہ تمام انفراسٹرکچر, یہ تمام سسٹمیٹک ریفارم آج نظر آ رہا ہے. آج اسی سے مستفید ہو کر اسی کی محرون منت آج اس ماں کو, اس مظلوم کو انصاف مل رہا ہے. یہ ہے پولیس ریفارم, اور وہ پولیس ریفارم جس کا نعرہ جھوٹا لگایا تھا وہ سی سی پی او کی شکل میں آپ سب کے سامنے موجود ہے. اچھا, جس طریقے سے آپ کہہ رہی ہیں کہ سی سی پی او کی شکل میں ہمارے سب کے سامنے موجود ہے, بالکل موجود ہے, لیکن اگر اسی شخص کو 2013 میں سزا مل چکی ہوتی, یہ جیل میں ہوتا, اثر و رسوخ استعمال کر کے یہ باہر نہ ہوتا, تو آج اس طرح کا یہ واقعہ نہ ہوتا. اس ٹائم پولیس ریفارمز نہیں تھا, اس لیے ان کو چھوڑ دیا گیا. اس ٹائم پر جو کچھ بھی حالات اور واقعات تھے تو انصاف تو نہیں ملا نا ان کو بھی, جن کے ساتھ یہ ماں بیٹی کے ساتھ زیادتی کی. ہاں بالکل, آپ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں جو بات کر رہی ہوں, کرمنل ڈیٹا اسی شخص کا اس فورینزک پنجاب سائنس ایجنسی کے اندر موجود تھا, جس کی وجہ سے ڈی این اے آئیڈینٹیفیکیشن ہو سکی. اور میں نے جو اپنی کل پریس ٹاک کی تھی اس انسیڈنٹ کے اوپر کہ جو درندے ہیں اس طرح کے, جو دہشت گرد ہیں, میں نے ان کو دہشت گرد اور درندوں کا لفظ, کیونکہ یہ حیوان ہے, یہ انسان نہیں ہے. اور میں بار بار یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ فورینزک لیب میں ایز اے کرمنل ڈیٹا موجود تھا تو آج آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی. اس وقت سزا ملی تھی
کرمنل ڈیٹا بنا تھا اور آرکائیوز میں تھا تو آج اس کی آئیڈینٹیفیکیشن میچنگ ہوئی ہے. اس لیے یہ اس طرح کی خبریں جو ہیں یہ اڑاتے ہیں یہ لوگ، کیونکہ یہ خود نااہل ہیں، کیونکہ یہ خود اور آج کا بیان کہ سی سی پی او کہیں نہیں جائے گا، بڑا کمال افسر ہے، یہ ہے پرورش، یہ ہے پی ٹی آئی کا پولیس ریفارم. یہ خود بیانات میں ریفلیکٹ ہو رہا ہے، مجھے کہنے کی کوئی ضرورت نہیں، اور عوام دیکھ. ٹھیک ہے. نون لیگ کی رہنما مریم اورنگزیب سما سے گفتگو کر رہی تھی. آپ کا بہت شکریہ. وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کہتے ہیں کہ سی سی پی او لاہور کا بیان غیر ذمہ دارانہ اور بغیر سوچے سمجھے دیا گیا. ہر کوئی میڈیا کے قابل نہیں ہوتا. انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ واقعے کے مجرم جلد قانون کے کٹہرے میں آ جائیں گے. واقعہ ہوا ہے اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ اس معاشرے پہ ایک ایسا داغ لگا ہے کہ ساری دنیا میں ندامت اٹھانی پڑ رہی ہے. یہ ایک ایسا سانحہ ہے، ایسا افسوسناک واقعہ ہے کہ جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس موٹر وے پہ ہونے والی زیادتی کے مجرموں کو جلد گرفتار کیا جائے گا. ایک بات میں عرض کروں، سی سی پی او نے جو بیان دیا سارے لوگ میڈیا کے قابل نہیں ہوتے. غیر ذمہ دارانہ بیان ہے اور بغیر سوچے سمجھے دیا گیا. پی ٹی آئی رہنما خرم شیر زمان نے لاہور موٹر وے پر خاتون کے ساتھ زیادتی کے واقعے کو انتہائی افسوسناک قرار دیا. سی سی پی او لاہور کے بیان کی مذمت کی. کہا کوئی بھی کسی بھی وقت موٹر وے پر سفر کر سکتا ہے، تحفظ دینا پولیس کا کام ہے. جو واقعہ ہوا ہے یہ بہت ہی ایک افسوسناک واقعہ ہے، اور اس کے اندر میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ جو موٹر وے پولیس ہے وہ اس بات کو میک شور کریں کہ اس طرح کے واقعات آئندہ نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے کیا اقدام انہوں نے ابھی سے اٹھا لیے ہیں کہ کیوں اس طرح کا واقعہ ہوا ہے، کیا وجہ کہ یہاں پہ موٹر وے پولیس موجود نہیں تھی. میں سمجھ رہا ہوں کہ جو غلطیاں موٹر وے پولیس کی طرف سے ہوئی ہیں اس کو فوری طور پہ جو ہے اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سی سی پی او صاحب کا میسج جو ان کا ایک بیان آیا ہے، میں سخت الفاظ میں ان کے اس بیان کی بھی مذمت کرتا ہوں، اور میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ کم سے کم جو ہمارے پولیس آفیشلز ہیں ان کی طرف سے اس طرح کے بیانات نہیں آنے چاہیے. بیرسٹر امرین نے موٹر وے زیادتی کیس کی تحقیقات پر سوال اٹھا دیے ہیں. کہا کہ کیس کی کارروائی میں ابھی تک کسی خاتون پولیس اہلکار کا کردار سامنے نہیں آیا. پہلی بات تو یہ کہ اس کی وائلیشن ہوئی ہے، آپ کی جو سیکیورٹی ہے وہ آپ کو پرووائڈ نہیں کی گئی. اسٹیٹمنٹ آئی تھی یہ ایبسولوٹلی اٹ واز اے بریچ آف دی وکٹمز کانسٹیٹیوشنل رائٹ ٹو ڈگنیٹی. اسٹیٹ کا قانونی آپ کا آئینی رسپانسبلٹی ہے عورتوں اور آدمیوں کو، آپ کے سٹیزنز کو پروٹیکٹ کرنا. سو یہ جو پرسیپشن گیا ہے یہ بہت ہی برا گیا ہے. قانون کہتا ہے لائف آپ کو ڈیتھ پینلٹی ملتی ہے یا 25 ایئرز آف امپریزنمنٹ جو آپ کی لائف امپریزنمنٹ ہوتی ہے. کوئی عورت پولیس آفیسر ابھی تک اس کیس میں انوالو ہوتی ہوئی نہیں نظر آتی، جو ایک بہت بڑی ایک یہاں پہ لوپ ہول ہے. موٹر وے سے گزرنے والے ایک شہری نے سما کو بتایا کہ جب موٹر وے پر خاتون نے ہاتھ سے رکنے کا اشارہ کیا وہ سڑک پر آنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر ایک شخص انہیں مارتا ہوا کھینچ کر پیچھے لے گیا. محمد خالد کا کہنا ہے کہ جو دیکھا اس کی اطلاع 15 پر پولیس کو دے دی تھی. میں رنگ روڈ سے جو ہی میں نے موٹر وے پہ ان ہوا ہوں تو میں نے ٹول پلازا کراس کیا، تو کراس کر کے تو آگے 1 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک گاڑی کھڑی تھی جس کی ہیزرز لائٹس آن تھیں اور کیا کہتے ہیں وہ وائٹ کلر کی ہونڈا اسپیڈ گاڑی تھی. تو میں جب تھوڑا سا 500 میٹر تھوڑا سا آگے گیا ہوں تو میں نے اپنے ہائی بھی مان کر دیے کیونکہ میں نے وہاں پہ تھوڑی سی نقل و حرکت دیکھی. تو جب میں تھوڑا سا نزدیک ہوا ہوں تو ایک گاڑی کی اور سے خاتون دوڑ کے روڈ میں آئی ہیں. انہوں نے جناب مجھے ہاتھ سے رکنے کا اشارہ کیا. پیچھے سے وہ درندہ صرف انسان بھی آیا ہے، اس نے بھی ان کو اسی طرح سے جناب کیا کہتے ہیں پکڑا، پیچھے کی طرف کھینچ رہا ہے اور ساتھ تھپڑ مار رہا ہے ان کو. یہ جب میں گزرا ہوں تو میں نے دیکھا کہ یہ واقعہ ہو رہا ہے تو میں نے کراس کر کے تو فوری طور پہ میں نے 15 پہ کال ملائی 2:47 پہ. تو ودن 5 منٹس مجھے آگے سے پولیس فورس نے رسپونڈ کیا اور 2:52 پہ وہاں پہ پولیس پہنچ چکی تھی. جب میں صبح اٹھا ہوں مجھے بہت دکھ ہوا وہ دیکھ کے. تو مجھے یہ میں جب بار بار وہ سین میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے اور میں یہ سوچتا ہوں کہ یار ادھر میں نے 500 میٹر پہ ہائی بیم آن کیے تھے، میں ادھر سے ہائی بیم آن کر کے ان کی طرف رکھتا، شاید اس عورت کو کوئی شیلٹر مل جاتا، یا میں گاڑی ریورس بھگاتا ادھر سے ٹول پلازے سے 1-2 بندے ساتھ لیتا، یا اسی ٹول پلازے سے تھوڑا آگے ساتھ پولیس کا بہت بڑا ناکہ لگا ہوا پنجاب پولیس کا، وہاں سے 1-2 ملازم ساتھ لیتے آگے جاتے تو شاید یہ کیا کہتے ہیں یہ درندگی نہ ہوتی، اس بیچاری چیز سے بچ سکتی.
आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा है कि साहबा इकराम और अहले बैत की तौहीन करने वालों को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मज़ार कायद से तिब्बत सेंटर तक तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत और अज़मत सहाबा और अहले बैत रैली निकाली गई। मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कहना था कि हमारी तहरीक सहाबा और दीन की तौहीन के खिलाफ है, मोहतरम शख्सियात की तौहीन की मज़म्मत करते हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कहना था कि कराची के मुंतखब नुमाइंदों को असम्बलीज़ में ये मामला उठाना चाहिए। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।